अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उस्मा ज़िया नॉवेल्स में एक बार फिर से खुश आमदीद। जी तो मेरे प्यारे रीडर्स, मैंने अपने यूट्यूब चैनल का नाम चेंज किया है, जैसे कि आप देख चुके होंगे। नॉवेल्स फॉर एवर, नॉवेल्स कलेक्शन के नेम से चेंज कर दिया नाम अपने नाम से। आई होप कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको फॉलो करेंगे। और यहाँ पे अब ना सिर्फ मेरे नावल की ऑडियो बुक होगी, बल्कि आप अपनी फेवरेट राइटर्स के नावल्स भी मुझे बता सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम उनके नावल्स पे ऑडियो बुक रेडी करें। जी तो स्टार्ट करते हैं बाब नंबर 9 अचानक नावल का। नावल अचानक, बाब नंबर 9। कमरे के अंदर से रोने की आवाज़ अब मद्धम पड़ चुकी थी। वो जान चुके थे कि उसके अंदर का गुबार हल्का हो गया है, लेकिन ये सब उनकी सोच थी। रोते रोते वो ज़मीन पे गिर गई। उसका सर बेड के नोक से जा टकराया तो वो बेहोश हो गई। आलिया, उसे कराची ना जाने दो। कुछ सोचते हुए वो बोले, कराची ना जाने दूं, लेकिन आलिया प्लीज़ छुड़वाओ उससे ये सब काम। कितना एडवांस ले चुका है वो, बताओ मुझे। मैं अभी और उसी वक्त उसे चेक दिए देता हूँ, बस यहाँ वापस आए, अपनी बीवी अपना घर बार संभाले। अभी दोनों में बहस हो ही रही थी कि लाउंज में कहकहा लगाने की आवाज़ गूंजी। हा हा हा। दोनों ने बैक वक्त पीछे मुड़कर देखा। आदिल तज़हीकी अंदाज में मुस्कुराते हुए आगे बढ़ा। उसके लड़खड़ाते कदम इस बात का वाज़ह सबूत थे कि वो नशा करके आया है। डैड, बड़ा पैसा है आपके पास। इंटरेस्टिंग। फिर से एक जोरदार कहकहा बुलंद हुआ। अच्छे से जानता था मैं। तो जब मैंने आपसे प्रोडक्शन हाउस के लिए पैसा मांगा, तब तो आपने। शट अप आदिल, क्या हाल बनाया हुआ है तुमने अपना, आलिया ने उसे डांट कर कहा। हाल? वो हंसा। क्यों, शादी हुई है ना मेरी। नशे में धुत वो उनके करीब आकर नहायत बेबाकी से बोल रहा था। चटाह। उन्होंने उसके मुंह पे थप्पड़ जड़ने में एक लम्हा भी देर न लगाया। आलिया ने आगे बढ़कर उनका हाथ पकड़ा। फारूक, देखो इसका हाल। अंदर बीवी इसकी रो रही है, और यहाँ ये शराब के नशे में खड़ा इंतहाई बेबाकी से अपने बाप को आंखें दिखा रहा है। उसे पड़ने वाला ये तीसरा थप्पड़ था, जो कि अब की बार उसे बिल्कुल ठीक पड़ा था। उसकी आंखें आंसुओं से भर गई थीं, लेकिन वो फिर भी अपने बाप को घूरे जा रहा था। आदिल, आंखें नीची करो, आलिया ने डपट कर कहा। नहीं, कोई ज़रूरत नहीं। महकूम समझता है ना ये हमें, वो दुख से बोले। इसी दिन के लिए तो मैं कहता था कि छुड़वाओ इसकी ये फिल्मी दुनिया में जाने की आदत। उसे लगता है कि इसकी माँ मशहूर ज़माना की एक्ट्रेस थी, तो ये एक्टर बनेगा तो चलेगा। हरगिज़ नहीं। उनके अल्फाज सुनकर आलिया बुझ सी गई थी। बिलाशुबा उन्होंने शोबिस फारूक खान की मोहब्बत में छोड़ी थी, लेकिन वो इस शोबिस की दुनिया से आज भी उसी तरह मोहब्बत करती थी जैसे 25 साल पहले किया करती थी। फ़ारूक खान की मोहब्बत में ना सिर्फ वो अपने बाप से दूर हुई, बल्कि शोबिस की दुनिया को भी हमेशा हमेशा के लिए खैर बात कह दिया। आदिल, तुम अंदर जाओ। कुछ देर तवक्कुफ के बाद खुद को संभालते हुए आलिया ने उसे धक्का देकर कमरे में जाने के लिए कहा, क्योंकि वो अच्छे से जानती थी कि फ़ारूक उसे दूसरा थप्पड़ मारने में कभी गुरेज नहीं करेगा। वो वहीं हनूस खड़ा रहा तो आलिया ने उसे ज़बरदस्ती अंदर की तरफ धक्का दिया। दरवाज़ा खुला और वो अंदर जा गिरा। प्लीज़ चलिए यहाँ से। उसने फ़ारूक साहब का हाथ पकड़ा और उसे उसके कमरे के सामने से हटाया। जी चाहता है जान से मार दूं इसे। पहुंच गया ये भी उसी दुनिया में, नफरत है जिससे मुझे। उसने उन्हें सोफे पे बिठाया और उनका बाजू से हिलाने लगी। सब ठीक हो जाएगा। क्या हाक ठीक होगा? आलिया, मैंने तुमसे तुम्हारी शोबिस की दुनिया क्या छीनी? तुमने मेरे बेटे को उसी दुनिया में वापस भेज दिया। वो इससे गिला तो कर रहे थे, मगर वो गिला कम, उन पे बदला लेने का इल्ज़ाम साफ लगा रहे थे। आपको क्या लगता है मैंने आपसे बदला लिया है? उसकी आवाज़ बेराई। नहीं, तुम रोना नहीं प्लीज़। वो उसका हाथ पकड़ते हुए रोने वाले अंदाज में बोले। वो अच्छे से जानती थी कि फ़ारूक उससे कितनी मोहब्बत करते हैं, लेकिन उनके मुंह से सुनने वाला यह शिकवा नुमा जुमला कोई और ही मायने बयान कर रहा था। नहीं फ़ारूक, क्या मतलब था आपकी इस मोहब्बत का? उसकी आंखों में गहरी नमी उतर आई थी। अभी जो फ़ारूक ने दावा किया था कि उन्होंने कभी उसकी आंखों में आंसू नहीं आने दिया, अब के झूठा पड़ चुका था। आलिया, मेरी बात सुनो, तुम रो नहीं। आई एम सॉरी। मेरा मतलब वो नहीं था तुम।
میں صاف سمجھ رہی ہوں، جانتے ہیں آپ کا بیٹا باغی نہ ہو جائے، اس لیے میں نے اس کا ساتھ دیا۔ آپ نے مجھے کیا کچھ نہیں سنایا، لیکن میں نے ہنس کر برداشت کر لیا کہ آپ مجھے روتا دیکھ نہیں سکتے، لیکن آج آپ کی اس بات نے مجھے توڑ دیا ہے۔ آخر رلا ہی دیا آج آپ نے مجھے۔ اس نے اپنے آنسوؤں کو فوراً سے صاف کیا۔ فاروق صاحب بے بسی سے اسے دیکھنے لگے۔ انہیں اب اندازہ ہو رہا تھا کہ انہوں نے جذبات میں آ کر واقعی ہی بہت بڑی بات کہہ دی۔ جانتے ہیں فاروق، آپ کے ہر فیصلے کو ماننا اسے سکھایا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہے تو آج عروہ بلال شیخ آپ کی بہو نہ ہوتی۔ آپ کا بیٹا بخوشی بیاہ کر لایا ہے اسے۔ بات کرتے کرتے انہوں نے گہری ٹھنڈی سانس بھری۔ ہاں، ایک بات وہ آپ کی نہیں مان سکا، اپنا پیشن وہ نہیں چھوڑ سکا، اور شاید آپ کتنے ہی تھپڑ اس کے منہ پہ مار لیں وہ نہیں چھوڑے گا۔ اس نے خود کو ضبط کرتے ہوئے انتہائی کرب سے کہا، اور ان کی نظروں کے سامنے سے اوجھل ہو گئی۔ کمرے کا دروازہ کھلتے ہی وہ اندر جا گرا تھا۔ خود کو سنبھالتے ہوئے زمین پر سے اٹھا اور اپنا ویسٹ کوٹ اتار کر بیڈ پہ پٹکا۔ جو ہی اس نے دائیں جانب قدم بڑھایا تو اس کی ٹانگیں کسی سے ٹکرائیں۔ نشے میں دھت عادل خان اپنی آنکھیں بھی بمشکل ہی کھول پایا تھا۔ دھیان نیچے پڑتے ہی وہ چونک اٹھا۔ تو تم یہاں؟ وہ اس کے قریب بیٹھا جہاں وہ بیڈ کے پاس گری ہوئی تھی۔ اس کی اپنی آنکھیں بھی بند ہو رہی تھیں۔ اف، عروہ اٹھو! اس کو کندھوں سے پکڑے وہ بمشکل ہی اپنا سہارا دیتے ہوئے اٹھا پایا تھا۔ اس کے ماتھے پہ لگی چوٹ اور اس سے نکلنے والا خون دیکھ کر اس کی آنکھیں اب کے مکمل طور پر حیرت کے مارے کھل چکی تھیں۔ اس نے اسے اپنے دونوں ہاتھ سے اٹھایا اور بیڈ پہ لٹایا۔ عروہ کو اس سب کی ہوش کہاں تھی؟ جتنا وہ روئی تھی ایسا تو ہونا ہی تھا۔ پچھلے 12 گھنٹوں سے پانی تک کا گھونٹ اس کے حلق سے نہیں اترا تھا۔ عادل فوراً سے واش روم میں گیا، اپنے منہ پہ پانی کی چھینٹے مارے اور اپنے ہوش و حواس بحال کیے۔ وہ باہر آیا تو وہ اٹھی ہوئی تھی۔ خود کو سنبھالتے ہوئے وہ بیڈ پر سے اتری۔ ماتھے پہ لگی چوٹ میں سے خون ابھی بھی نکل رہا تھا۔ عادل خان نے آگے بڑھتے ہوئے اسے بازو سے پکڑا اور اس کے ماتھے پر سے نکلنے والے خون کو اپنی شرٹ کے بازو سے صاف کیا۔ وہ فوراً سے اس سے دور ہٹی۔ اس نے فوراً سے دراز میں سے فرسٹ ایڈ باکس سے بینڈیج نکالی اور آگے بڑھ کر اس کا بازو مضبوطی سے پکڑا اور اس کے چہرے کے قریب آیا۔ اس نے پیچھے ہٹنے کی خوب کوشش کی۔ میری بات سنو تم، بینڈیج لگانا چاہتا ہوں، اس سے زیادہ اور کچھ کرنے کا ارادہ نہیں ہے میرا۔ وہ اس کے انتہائی قریب کھڑا تھا کہ اسے اس کی بوجھل سانسوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اس نے اسے بینڈیج لگائی اور ایک لمحے کے لیے اس کی گہری بھوری آنکھوں میں کھو گیا۔ ٹھک ٹھک، دروازے پہ دستک ہوئی تو دونوں ایک دوسرے سے دور ہوئے۔ جوس لائی ہوں؟ عالیہ کی آواز سن کر اس نے انہیں اندر آنے کے لیے آواز دی۔ جی مام، آ جائیں۔ اس کے چہرے سے پانی کے قطرے بہہ رہے تھے اور بازو پہ خون لگا تھا۔ یہ سب دیکھ کر عالیہ کے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ کیا ہوا تمہیں؟ تم ٹھیک ہو؟ جوس سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہی وہ اس کے قریب آئی۔ میں ٹھیک ہوں۔ اس نے اشارتاً ان کی توجہ عروہ کی طرف کروائی جو رخ موڑ کر کھڑی ہوئی تھی۔ عروہ میری بچی، کیا ہوا؟ وہ فوراً سے اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی تھیں۔ جواباً وہ بنا تاثر کے خاموش ہی رہی تو وہ آگے بڑھیں اور جوس کا گلاس اس کے سامنے کیا۔ میں جب آیا تو یہ نیچے گری ہوئی تھی۔ اس نے جب جوس کا گلاس خود نہ پکڑا تو عادل نے جوس کا گلاس پکڑتے ہوئے کہا، جی تو میرے پیارے ریڈرز، یہ سٹوری ابھی سٹارٹ ہے۔ انشاءاللہ باب نمبر 10 کے ساتھ ضرور آئیں گے، لیکن ہمیں آپ کا فیڈ بیک ضرور چاہیے۔ آپ کے فیڈ بیک کے بغیر یہ سٹوری ادھوری ہے، تو برائے مہربانی ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ہماری سٹوری کیسی لگ رہی ہے، اور مزید امپروومنٹ کرنے کے لیے اگر آپ کچھ بتا سکیں تو ہمیں ضرور انتظار رہے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔